सैंज फैमिली हम एक हैं। मेम्बरान के लिए खुशखबरी, हर साल हज उम्रा की सआदत, बजरिया कुरा अंदाजी, मोटरसाइकिल एक साल की किस्तों पर सिर्फ 48,000 रुपए में, और वो भी बगैर गारंटी के अपने कारोबार के लिए कर्जे हंसना। तालीम किसी भी इदारा में आप पढ़ते हैं और फीस अदा नहीं कर सकते, हम एक हैं। आपकी फीसों की मुकम्मल जिम्मेदारी, बेटी की शादी और आप परेशान हैं? परेशान होने की अब जरूरत नहीं, मुकम्मल इंतजामात, शादी की तैयारियां शुरू करें और लड़के वालों को हाँ कर दें। बिजली का बिल आपके इस्तेमाल से ज्यादा है? अभी फोन करें, हम एक हैं। फैमिली क्लब के आज और अभी मेंबर बनिए। कामयाब जिंदगी की तरफ पहला कदम, राब्ता कीजिए 03006321246, 03348714398। YouTube पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बन जाएं सांझ फैमिली के मेंबर। www.sanjh-news.com देख रहे हैं सांझ न्यूज और मैं हूं राबिया यू। सबसे पहले अब तक की हेडलाइन। काल कोठरी या इल्जामात से बरी, आ गई एवन फील्ड रेफरेंस के फैसले की घड़ी। नवाज शरीफ और मरियम की फैसला मौखर करने की दरख्वास्त मुस्तरद। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर 2:30 बजे 3 जुलाई को महफूज किया फैसला सुनाएंगे। पनामा पेपर्स में लंदन फ्लैट शरीफ फैमिली की मलकियत के दावे से कहानी का आगाज। सुप्रीम कोर्ट से नवाज शरीफ की नाअहली, नैब कोर्ट में ट्रायल, 78 पेशियां, केस में हसन और हुसैन नवाज इश्तिहारी करार दिए गए। बड़े फैसले पर एहतसाब अदालत की सिक्योरिटी सख्त, पुलिस मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार, रेंजर्स भी मौजूद। लीगी रहनुमाओं और कारकुनों की बड़ी तादाद भी जुडिशियल कॉम्प्लेक्स पहुंची, अडियाला जेल की सिक्योरिटी भी अलर्ट। हर पेशी पर हाजिर मोहम्मद सफदर, अहम दिन पर मंजर आम से गायब। नवाज शरीफ के दामाद मानसहरा में इंतखाबी मुहिम चलाने में मसरूफ। सांझ न्यूज ने मोहम्मद सफदर की कारकुनों के साथ तस्वीर हासिल कर ली। जुमे के रोज अदालतों ने बड़े और तारीखी फैसले सुनाए। 28 जुलाई 2017 को पनामा केस में नवाज शरीफ की नाअहली, 13 अप्रैल 2018 को आर्टिकल 62(1)(f) की तशरी का फैसला आया। जहांगीर तरीन की नाअहली का फैसला भी जुमे को सुनाया गया। नवाज शरीफ को 14 साल कैद की सजा, जायदाद भी जब्त हो सकती है, कानूनी माहरीन की राय। अहमद रजा कसूरी कहते हैं मुलजमों की गैर मौजूदगी की सूरत नुमाइंदे के सामने फैसला सुनाया जा सकता है। आशियाने स्कैंडल में गिरफ्तार फवाद हसन फवाद की नैब कोर्ट पेशी। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी वजीर आजम का 19 जुलाई तक जिस्मानी रिमांड मंजूर। फवाद हसन फवाद पर कौमी खजाने को अरबों का नुकसान पहुंचाने का इल्जाम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जुल्फी बुखारी का नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने का हुक्म। अदालत का जुल्फी बुखारी पर आयद सफरी पाबंदियां भी खत्म करने का हुक्म। इमरान खान के दोस्त की दरख्वास्त पर जस्टिस आमिर फारूक ने फैसला सुनाया। बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी की नाअहली के लिए दायर दरख्वास्त मुस्तरद। दरख्वास्त गुजार ने बिलावल की जानिब से तीर के निशान के इस्तेमाल पर लाहौर हाईकोर्ट रजू किया था।
کراچی میں پی ٹی آئی کی ریلی پر مبینہ فائرنگ کا معاملہ، مقدمہ علی زیدی کی مدیت میں تھانہ بلوچ کالونی میں درج، پشاور میں پارٹی پرچم لگانے کے تنازع پر فائرنگ سے زخمی شخص دم توڑ گیا، رحیم یار خان میں پیشی پر جانے والے افراد پر فائرنگ، چار افراد جاں بحق، فائرنگ کی زد میں آ کر راہگیروں سمیت تین افراد زخمی، پولیس کا ایک علاقے کو سیل کر کے سرچ آپریشن، تیز رفتاری اور غفلت موت کی وادی میں لے گئی نواب شاہ میں کوچ، کار اور ویگن میں تصادم، 11 افراد جاں بحق، بھکر میں ٹرک اور مسافر بس کی ٹکر، 4 زندگیاں نکل گئی، ڈی جی خان اور پتوکی میں 3 نوجوان نہر میں ڈوب گئے، چشتیاں میں عطائی کی مبینہ غفلت سے بچی جاں بحق، 2 سالہ کلثوم کی موت غلط انجیکشن لگانے سے ہوئی، ورثہ کا الزام، بچی کی لاش سڑک پر رکھ کر احتجاج، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ، انعام کا لالچ نہ شہرت کی بھوک، کوئٹہ پولیس کے کانسٹیبل کی ایمانداری کی سوشل میڈیا پر دھوم، رحیم کو 6 لاکھ روپے ملے، نوجوان نے رقم مالک کے حوالے کر دی، شہریوں کا اقدام پر خراج تحسین، تحریک آزادی کشمیر کے انمول نشانی برہان وانی کی برسی میں 2 روز باقی، مقبوضہ وادی کو چھاؤنی میں بدل دیا گیا، قابض فوج نے یاسین ملک کو گرفتار کر لیا، میر وائز اور سید علی گیلانی نظر بند، ٹرمپ کا پناہ گزینوں پر نیا وار، بے دخل کرنے کے اختیارات میں اضافہ، امیگریشن حکام کو بے دخلی کے مقدمات میں کاروائی کا اختیار بھی مل گیا، تارکین وطن کے بچوں کو والدین سے ملوانے کا سلسلہ جاری، تھائی لینڈ کی غار میں پھنسے ننھے بچوں کو نکالنے کے لیے نیوی کا آپریشن، آکسیجن کی کمی کے باعث ایک اہلکار کی سانسوں کی ڈور ٹوٹ گئی، شدید بارشوں کے باعث امدادی کاروائیوں میں مشکلات، میکسیکو میں آتش بازی کی فیکٹری میں شعلے بھڑک اٹھے، آتش زدگی کے واقعے نے 24 زندگیاں نکل لیں، درجنوں زخمی، متاثرین کو بچاتے ہوئے ریسکیو ورکر بھی جان کی بازی ہار گیا۔ آپ نے جانی اب تک کی ہیڈ لائنز، مزید تفصیلات اور خبروں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں www.sanjh-news.com۔فیملی ہم ایک ہیں، ممبران کے لیے خوشخبری، ہر سال حج عمرہ کی سعادت، بذریعہ قرعہ اندازی، موٹر سائیکل 1 سال کی قسطوں پر صرف 48,000 روپے میں، اور وہ بھی بغیر گارنٹی کے، اپنے کاروبار کے لیے قرض ہنسنا، تعلیم کسی بھی ادارہ میں آپ پڑھتے ہیں اور فیس ادا نہیں کر سکتے، ہم ایک ہیں، آپ کی فیسوں کی مکمل ذمہ داری، بیٹی کی شادی اور آپ پریشان ہیں؟ پریشان ہونے کی اب ضرورت نہیں، مکمل انتظامات، شادی کی تیاریاں شروع کریں اور لڑکے والوں کو ہاں کر دیں، بجلی کا بل آپ کے استعمال سے زیادہ ہے؟ ابھی فون کریں، ہم ایک ہیں فیملی کلب کے، آج اور ابھی ممبر بنیے، کامیاب زندگی کی طرف پہلا قدم، رابطہ کیجیے 03006321246 03348714398 یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بن جائیں سانجھ فیملی کے ممبر www.sanjhnews.com